अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुझे मियां अरसलान कहते हैं और आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसी वीडियो की जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर ज़बान ज़द-ए-आम है, ट्रेंड बन चुका है और हर वो दूसरा शख्स इस वीडियो के बारे में जानना चाहता है और सवाल कर रहा है, पूछ रहा है कि आखिर इस वीडियो के अंदर है क्या, और अगर किसी ने देख लिए तो इसके ऊपर अपनी मुख्तलिफ आरा का इजहार कर रहे हैं। नाज़रीन, बदकिस्मती से इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में बदतहज़ीबी, बद-इख़लाक़ी और बेहयाई हमारे मुआशरे का नासूर बनती जा रही है और पाकिस्तान में बनने वाला हर ट्रेंड जो है वो हमारे दिमागों में बेहयाई का जहर घोलता हुआ नज़र आ रहा है और हमेशा से हमने जिन ट्रेंड्स को फॉलो किया है वो हमारी अगली आने वाली नस्लों को बर्बाद कर रहा है। नाज़रीन, आज बात करेंगे उमेरी की उस वायरल वीडियो की कि ये वीडियो एक वाक़या या तहरीर की बात नहीं, दरअसल इस मौजू पर दो मुख्तलिफ सोचें सामने आई हैं। एक सोच हमें ये सवाल उठाने पर मजबूर करती है कि क्या शादी जैसे संजीदा रिश्ते में तिब्बी जिम्मेदारियों और आगाही को नज़रअंदाज किया जा सकता है, और जबकि दूसरी सोच हमें ये याद दिलाती है कि किसी भी हालत में इखलाकी और दीनी हदूद को अबूर करना दुरुस्त है या नहीं। आज की इस वीडियो में हम इन्हें दोनों नुक्ता नज़र को सामने रखकर मीन दैट के जो अरस्तु इस वक्त अपनी आरा का इजहार करें, उन दोनों आराओं को डिस्कस करेंगे ताकि मसले को जज्बात की बजाय समझें और शऊर के साथ देखा जाए। 7 मिनट 11 सेकंड की वीडियो महज एक आम क्लिप नहीं बल्कि हमारे मुआशरे के एक गहरे तिब्बी और समाजी मसले की तरफ वाज़िया इशारा है। नाज़रीन, ये वीडियो हमें इंसाकर आगे नहीं बढ़ाती बल्कि सोचने पर मजबूर करती है कि हम आज के जदीद दौर में शादी जैसे मुकद्दस बंधन को किस नज़र से देख रहे हैं। और नाज़रीन, हमने निकाह को रस्मों रवायात और तकरीबात तक महदूद कर दिया है। लाखों करोड़ों रुपए हम लगा देते हैं, लेकिन इसके साथ जुड़ी बुनियादी जिम्मेदारियों को मुसलसल नज़रअंदाज किया जा रहा है। और शादी सिर्फ दो अफराद का ताल्लुक नहीं होती बल्कि इससे दो ख़ानदानों और दो जहन और आने वाली नस्लों की सेहत भी वाबस्ता होती है और उनकी पूरी जिंदगी जो है वो इस शादी के साथ जुड़ी होती है। आज जिस तरह निकाह के लिए कानूनी तकाजे पूरे करना लाजिम कहा जाता है, उसी तरह वक्त का तकाजा ये है कि शादी से कबल मर्द का मुकम्मल तौर पर तिब्बी मुआयना भी लाजिम करार दिया गया है। निकाह नामे के साथ मर्द के फिटनेस सर्टिफिकेट्स का लफ्ज़ होना किसी तजलील नहीं बल्कि शफाफियत की अलामत है और इससे सिर्फ मियाँ बीवी को ज़हनी, नफ्सियाती और जिस्मानी अजियत से बचाया जा सकता है बल्कि एक मजबूत और बाखबर इज़दवाजी ज़िंदगी की बुनियाद भी रखी जा सकती है। और नाज़रीन, ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये कोई वक्ती या इंतज़ामी मुतालबा नहीं है बल्कि एक खामोश समाजी इनकलाब की ज़रूरत है ताकि आने वाली नस्लें लाइल्मी और पेचीदा मसाइल का शिकार ना हों। लेकिन नाज़रीन, इस मौजू पर सामने आने वाली जो दूसरी तहरीर है या फिर दूसरा जो नुक्ता नज़र है वो भी आपके सामने रखते हैं, जो बिल्कुल मुख्तलिफ है मगर नहायत आम इखलाकी और दीनी पहलू की तरफ लेकर हमें जाता है। और सबसे पहले जो बुनियाद बिल्कुल वाज़िह तौर पर सामने आती है वो ये है कि ज़ना कभी भी दुरुस्त नहीं हो जाता, चाहे हालात कितने ही ख़राब क्यों ना हो। कुरान वाज़िह तौर पर हुक्म देता है कि ज़ना के करीब भी ना जाओ क्योंकि ये बेहयाई बदतरीन रास्ता है और ये हुक्म किसी शर्त रायत के साथ नहीं आया और ना ही ये गुर्बत का बहाना है, ना जज्बात की छूट है और ना ही किसी की कमज़ोरी को जवाज बनाया गया है। अगर कोई मर्द कमज़ोर है तो उसकी बीवी ऐसे कभी भी नहीं कर सकती। ये कहना कि औरत ने जो भी किया दुरुस्त था, दरअसल गुमराही को दुरुस्त साबित करने की कोशिश की जा रही है। और अगर औरत मजलूम है, अगर शौहर में वाकई ही कोई कमी है, अगर उसमें कुछ मसाइल हैं तो इस्लाम ने उसके लिए बाइज्जत और वाज़िया रास्ता दे दिया है और कहा है और उसे इस्लाह और ख़ानदान की मुदाखलत या फिर तलाक या खुला कहा है, वो कर सकती है। किसी तीसरे शख्स के साथ ताल्लुकात ना इंसाफ है और ना ही इज्जत, बल्कि ये एक और गुनाह है, एक और ना इंसाफी है जो मसले को हल करने की बजाय मजीद बगाड़ देती है। इस बहस में लम्स को मर्दानगी का मयार नहीं बनाया जा सकता। नाजसती सोच की अक्कासी करता है मर्दानगी सिर्फ जिस्मानी सलाहियत का नाम नहीं बल्कि जिम्मेदारी, वफादारी, गैरत, तहफ़्फ़ुज़ और हया का मजमुआ है। इसको मर्दानगी कहते हैं। जबकि उमेरी की वीडियोस को तो वायरल किया जा रहा है। अगर लम्स ही सब कुछ है तो फिर निकाह, वफा और ख़ानदानी निज़ाम की कोई हैसियत बाकी ही नहीं रहती और इस सोच के नतीजे में मुआशरा रिश्तों के तक़द्दुस से महरूम हो जाता है।
اور صرف خواہشات کا غلام بن کر رہ جاتا ہے، جیسے کہ یہ خاتون عمیری کی غلام بن کر رہ گی اور اپنے اہل خانہ کو بھی بدنام کر رہی ہے۔ اس طرح بھائیوں یا خاندانوں کو مکمل طور پر مجرم بنا کر زنا کو جائز قرار دینا بھی ایک خطرناک منطق ہے۔ غلطیاں ہر جگہ ہو سکتی ہیں، شادیاں ناکام ہو سکتی ہیں، لیکن ان سب کا حل بدکاری نہیں ہوتا۔ اور اگر غلطی کا جواب ایک اور گناہ سے دیا جائے تو معاشرہ انصاف نہیں بلکہ جنگل بن جاتا ہے، اور پاکستان میں جنگل کا قانون بنتا جا رہا ہے، جہاں ہر شخص اپنی خواہش کو حق سمجھنے لگتا ہے اور اپنی خواہش کے مطابق ہی تمام پہلو اپنے ساتھ جوڑنے لگتا ہے۔ یہ دلیل دینا کہ وہ گناہ نہیں چاہتی تھی بلکہ نکاح چاہتی تھی، خود اپنے اندر تضاد رکھتی ہے۔ اگر واقعی نکاح مقصود تھا تو پھر حرام راستہ کیوں اختیار کیا گیا؟ اسلام میں تربیت بالکل واضح ہے، پہلے نکاح پھر تعلق، نہ کہ پہلے تعلق اور بعد میں نکاح کا بہانہ۔ یہی تربیت جو ہے فرد اور معاشرے کے دونوں کو تباہی سے بچا سکتی ہے، اور اسلام بڑا بہترین طریقہ کار آپ کو بتاتا ہے۔ اور اسی حوالے سے اگر بات کی جائے، حضور سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اپنی امت کے لیے بڑا بہترین اور پیارا جو انہوں نے جو اسلام ہمیں دیا ہے، جو اسلام ہمیں درس دیتا ہے، اس طرح غربت کو زنا کا جواز نہیں بنایا جا سکتا، سراسر باطل ہے یہ۔ اور نبی کریم نے فرمایا ہے کہ نکاح کی استطاعت نہ رکھنے والوں کے لیے ضبط نفس اور روزے کا راستہ بنا دیا گیا ہے، نہ کہ حرام کو قبول کرنے یا اس سے ہیروئزم بنا دینے کا۔ اور اسلام مشکل حالات میں بھی اخلاقی حدود کو قائم رکھنے کی تعلیم دیتا ہے، نہ کہ حدود توڑنے کی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلے جائیں، یہ کہنا کہ ننگے وہ نہیں تھے بلکہ ننگا معاشرہ ہے، ایک گمراہ کن جملہ ہے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ ننگا معاشرہ نہیں ہے بلکہ وہ ضمیر ہوتا ہے جو زنا کو قابل فخر، وفا کو جرم اور حیا کو دقیانوسی کہنے لگے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جب سوچ ننگی ہو جائے تو پھر الفاظ، عمل اور فیصلے سب بے لباس ہو جاتے ہیں، اور اب پاکستان میں وہ بے لباس ہوتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ حقیقت بالکل واضح ہے کہ گناہ گناہ ہی رہتا ہے، چاہے اس کے دفاع میں کتنی ہی کہانیاں کیوں نہ گھڑ لی جائیں۔ مظلومیت کسی حرام فعل کو جائز نہیں بناتی، اور گناہ کا دفاع نہ صرف دینی بغاوت ہے بلکہ معاشرتی تباہی اور آنے والی نسلوں کی اخلاقی موت کا راستہ بھی ہے۔ اور آج بے حیائی اس معاشرے کا ناسور بن چکی ہے، جو آہستہ آہستہ ہمارے دلوں اور دماغوں کو کھوکھلا کر رہی ہے اور ہمیں اپنے اصل دور سے دور لے جا رہی ہے۔ بس میں یہی کہتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بے حیائی، گمراہی اور نفس کے فریب سے محفوظ رکھے، اور ہمیں حق اور باطل کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سمجھ سکیں کہ آخر ہم جو کہ ہنسی خوشی کے اندر اور جو کہ اپنے صرف تھوڑے سے فن کے لیے کس چیزوں کو پروموٹ کر رہے ہیں۔ اور اب سوال یہ ہے کہ اس عمیری کی ویڈیو کو بچہ جان رہا ہے، ایون کہ اے آئی فوٹیج جنریٹ کر کے اس کے پاپڑ بھی بنا دیے گئے۔ آج کا یہ 4 سالہ بچہ، 2 سالہ بچہ، 5 سالہ بچہ اپنے والدین سے سوال کرے گا کہ مما مجھے وہ ویڈیوز چاہیے، مما اس وقت میں پاکستان کے اندر ٹرینڈ بنتا ہوا دیکھ رہا ہوں، آخر یہ ٹرینڈ کیا ہے؟ آج کے بچے یہ سوال کریں گے کہ کون عمیری ہے؟ آخر اس عمیری نے ہمارے معاشرے کے اندر اتنی یکدم کیسے اتنی سوچ کو جو وہ بڑا کر دیا، لوگ اس کے بارے میں سوچنے لگے کون عمیری ہے۔ خدا کے لیے آپ سے ہاتھ جوڑ کر یہی اپیل ہے کہ پاکستان میں جو بھی ٹرینڈ بناتے ہیں، کم از کم جو ہے وہ آپ اس جو کہ بات کو مد نظر رکھیں کہ آپ کا تعلق اسلام کے ساتھ ہے اور آپ اسلامی جمہوریہ پاکستان سے تعلق رکھتے ہیں۔ مانتے ہیں کہ اس میں اسلام کے مطابق جو ہے وہ بہت سی چیزیں نہیں ہو رہی، لیکن میں نے تمام پہلو آپ کو بتا دیے ہیں کہ اسلام آپ کو کیا کہتا ہے اور آپ نے اپنی زندگی کس طرح گزارنی ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے مہربان میاں ارسلان کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔